अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं सुहेल और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पब्लिक पोस्ट। चंद हफ्ते कबल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने पाकिस्तान के बेरोज़गार और बारोज़गार लोगों के लिए इंतहाई सस्ते कर्ज़ों का ऐलान किया। नौजवानों के लिए कर्ज़ों के इस पैकेज या प्रोग्राम को नाम दिया गया यूथ एंटरप्रेन्योरशिप स्कीम का। बहुत सारे लोगों के जहनों में इस सारे प्रोग्राम के मुतालिक बहुत सारे सवाल आते हैं। मसलन ये कर्ज़ कौन कौन ले सकता है और कौन नहीं ले सकता, क्या आप ये कर्ज ले सकते हैं या ले सकती हैं, कितनी रकम तक का कर्ज आपको मिल सकता है, किस कारोबार के लिए आप ये कर्ज ले सकते हैं, इस कर्ज पे मार्कअप रेट जिसे उर्फ़े आम में शरह सूद कहते हैं वो क्या होगी, आपको ये कर्ज लेने के लिए क्या करना पड़ेगा और किस बैंक से मिलेगा, कितने अरसे में और कैसे वापस करना होगा, वगैरह वगैरह। इस तरह के बहुत सारे सवालात और दूसरे सवालात भी मुमकिन है आपसे भी आपके किसी दोस्त या अजीज़ ने पूछे होंगे, इसी तरह मुझसे भी पूछे गए हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक वीडियो क्लिप के ज़रिए आप लोगों के साथ ये सारी इन्फॉर्मेशन शेयर की जाए। तो व्यूअर्स, एप्लीकेशन जमा करवाते वक्त अगर आपकी उम्र 21 से 45 साल के दरमियान है और आप गवर्नमेंट मुलाजिम नहीं हैं और अपना कारोबार करते हैं या नया कारोबार स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप ये कर्ज़ लेने के अहल हैं। गवर्नमेंट मुलाजमीन इस स्कीम में कर्ज़ की दरख्वास्त नहीं दे सकते, जबकि प्राइवेट सेक्टर में काम करने वाले तमाम मुलाजमीन इस कर्ज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है कि अगर आप IT यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से मुतल्लिक़ कोई कारोबार करने का इरादा रखते हैं या इसे वसअत देना चाहते हैं तो कर्ज़ के लिए अप्लाई करने की कम से कम उम्र की हद 18 साल है। आप हर उस कारोबार के लिए पैसे ले सकते हैं जिसको करके पैसे कमाना पाकिस्तान के कवानीन में जायज़ है। मसलन किसी भी किस्म के ज़रई फार्म, कैटल फार्म, गोट फार्म, फिश फार्म, वेटरनरी क्लिनिक, कोई फर्नीचर शॉप, लेदर कारखाना, टाइल बनाने का कारखाना, UPS असम्बलिंग यूनिट, गाड़ी रिपेयर करने की वर्कशॉप, ब्यूटी पार्लर, बुटीक, कार सर्विस स्टेशन, स्कूल, कोई डिस्ट्रीब्यूशन एजेंसी, जूतों की दुकान, कपड़े की दुकान, लॉन्ड्री शॉप, मेडिकल स्टोर, एनिमेशन प्रोडक्शन हाउस, गेमिंग जोन, गर्ज के कोई भी ऐसा कारोबार जो पाकिस्तानी कवानीन में जायज़ है, आप इस कारोबार को शुरू करने या बढ़ाने के लिए ये कर्ज ले सकते हैं। कर्ज की रकम की अगर बात की जाए तो इसके लिए इस स्कीम में 3 स्लैब्स हैं। पहला स्लैब उन लोगों के लिए है जो 1 लाख रुपए से लेकर 10 लाख रुपए तक कर्ज लेने के ख्वाहिशमंद हैं। दूसरे स्लैब में वो लोग आएंगे जिनके कर्ज की रकम 10 लाख 1 रुपए से शुरू होकर 1 करोड़ रुपए तक जाएगी। और तीसरे स्लैब में वो लोग होंगे जिनको 1 करोड़ 1 रुपए से लेकर 2 करोड़ 50 लाख रुपए यानी 2.5 करोड़ रुपए तक का कर्ज दिया जाएगा। पहली स्लैब के कर्ज ख्वाहान मतलब 10 लाख रुपए तक के कर्ज पर मार्कअप रेट जिसे उर्फ़े आम में शरह सूद कहते हैं वो 3% होगा, 3% सालाना। और वो लोग जिनका कर्ज 10 लाख रुपए से ज़्यादा और 1 करोड़ रुपए तक होगा उनके लिए मार्कअप रेट 4% सालाना होगा। और वो लोग जिनको 1 करोड़ रुपए से ज़्यादा और 2 करोड़ 50 लाख रुपए तक कर्ज दिया जाएगा उनके लिए मार्कअप रेट 5% सालाना होगा। जो लोग नया कारोबार शुरू करना चाह रहे हैं और उनके कर्ज की रकम 10 लाख रुपए से कम है तो उनको इब्तदाई इन्वेस्टमेंट की कम अज़ कम 10% रकम अपने पास से मिलानी पड़ेगी। और अगर कर्ज की रकम 10 लाख से ज़्यादा और 2 करोड़ 50 लाख रुपए से कम है तो उनके लिए ज़रूरी है कि वो इब्तदाई इन्वेस्टमेंट की कम अज़ कम 20% रकम अपने पास से मिलाएंगे। लेकिन याद रहे कि ये कम से कम इक्विटी पार्टिसिपेशन है। आपका मुंतखब करदा बैंक आपके कर्ज की मंजूरी देते वक्त फैसला करेगा कि आपसे कितनी इक्विटी लेनी है। लेकिन इक्विटी की पार्टिसिपेशन सिर्फ नए कारोबार के लिए है। जो कारोबार पहले से चल रहे हैं उनके लिए इक्विटी की पार्टिसिपेशन की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इन कारोबार के मालिकान पहले ही अपने हिस्से का सरमाया लगा चुके हैं। कर्ज लेने के लिए कोई केटू का पहाड़ सर नहीं करना। आपने गवर्नमेंट की वेबसाइट www.kamyabjawan.gov.pk विज़िट करनी है। आपके 15 से 20 मिनट लगेंगे। इस वेबसाइट के ज़रिए आपने अपनी दरख्वास्त जमा करवा देनी है। दरख्वास्त जमा करवाते वक्त आपने बैंक का इंतखाब करना है जहां से आप कर्ज लेना चाहते हैं। कुल 21 बैंक्स हैं जिनसे आप ये कर्ज ले सकते हैं। बैंक्स के नाम आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहे होंगे। आपका मुंतखब किया हुआ बैंक आपकी दरख्वास्त का जायज़ा लेगा और आपकी दरख्वास्त की मंजूरी देगा या उसको रद्द करेगा। अगर किसी बैंक में आपका कोई ऐसा रिश्तेदार काम करता है जिसके साथ आपका खूनी रिश्ता है, मतलब वो आपका ब्लड रिलेटिव है, तो आप उस बैंक का इंतखाब नहीं कर सकते। आपको कोई दूसरा बैंक मुंतखब करना पड़ेगा। एक बात का ख़ास ख्याल रखना है
کہ درخواست جمع کروانے سے پہلے اچھی طرح سوچ بچار کر لیں کہ آپ کون سا کاروبار کرنے کے لیے قرض لینا چاہتے ہیں۔ ایک بار جب درخواست جمع ہو گئی تو اس کے بعد کاروبار میں تبدیلی کرنا ناممکن ہے۔ ایسے کاروبار کا انتخاب کیجیے جس کا آپ کو کچھ نہ کچھ تجربہ ہے، جسے آپ سمجھتے ہیں، جس میں آپ کی دلچسپی ہے اور جو ملکی حالات کے مطابق اچھے طریقے سے پروان چڑھ سکتا ہے۔ ان اپلیکینٹس کی لون اپلیکیشن کے اپروول کے چانسز بہت زیادہ ہوں گے جنہوں نے کوئی ایسا کاروبار سلیکٹ کیا ہے جس کا انہیں تجربہ ہے یا جسے وہ اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں، اور اس کاروبار کی فیزیبلٹی رپورٹ بھی بہت اچھی ہے اور ان کی اسٹیٹ بینک سے لی جانے والی CIB رپورٹ بھی کلین ہے۔ اسٹیٹ بینک سے لی جانے والی CIB رپورٹ ظاہر کرے گی کہ کیا آپ کے شناختی کارڈ نمبر پر پہلے کوئی قرض پاکستان میں کام کرنے والے کمرشل بینک یا مائکرو فائنانس بینک سے لیا جا چکا ہے یا نہیں۔ اگر لیا جا چکا ہے تو آپ نے اس میں ڈیفالٹ تو نہیں کیا یا اس بینک کو ادائیگیاں لیٹ تو نہیں کی۔ فیزیبلٹی رپورٹ کے حصول کے لیے آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ بہت سارے کاروباروں کی فیزیبلٹی رپورٹ آپ کو سمیڈا کی ویب سائٹ www.samida.org سے مل جائے گی۔ اگر کوئی ایسا کاروبار ہو جس کی فیزیبلٹی رپورٹ سمیڈا کی ویب سائٹ سے نہ ملے تو آپ اس کو اپنے شہر کے کسی اچھے اکاؤنٹنٹ سے بنوا بھی سکتے ہیں یا تھوڑی سی محنت کر کے خود بھی بنا سکتے ہیں۔ جتنا آپ کو کاروبار کا اچھے طریقے سے پتہ ہوگا، آپ کی فیزیبلٹی رپورٹ اچھی ہوگی، آپ کی CIB رپورٹ بھی تسلی بخش ہوگی، اتنا ہی آپ کے قرض کے منظوری کے امکانات بڑھ جائیں گے۔ قرض کا زیادہ سے زیادہ دورانیہ 8 سال کا ہے، لیکن قرض کی منظوری دیتے وقت یہ بینک کا اختیار ہے کہ وہ آپ کو یہ قرض 8 سال کے لیے دیتا ہے یا اس سے کم عرصہ کے لیے۔ مطلب بینک آپ کا یہ قرض 2 سال، 3 سال، 4 سال، 5 سال، 6 سال یا 7 سال کے لیے بھی منظور کر سکتا ہے۔ قرض کی واپسی 1 ماہ، 3 ماہ، 6 ماہ یا سالانہ ایک ساتھ کی صورت میں ہوگی۔ جب آپ کا سلیکٹ کیا ہوا بینک قرض کی منظوری دے گا تو آپ کے کاروبار کی نوعیت کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلہ کرے گا کہ آپ سے قرض کی واپسی ہر ماہ کی قسط کی صورت میں ہوگی یا 3 ماہ بعد آپ کو قسط ادا کرنی پڑے گی یا 6 ماہ کے بعد یا 1 سال کے بعد آپ کو قسط ادا کرنی پڑے گی۔ یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ نے جتنے قرض کے لیے درخواست دی ہے منظوری بھی اسی رقم کی ہوگی، ایسا نہیں ہے۔ بینک آپ کی مالی حیثیت اور آپ کے کاروبار کی نوعیت کو دیکھتے ہوئے کم رقم کی منظوری بھی دے سکتا ہے۔ کم سے کم تعلیمی قابلیت کی کوئی شرط نہیں ہے۔ ہاں، اگر کوئی کاروبار ایسا ہے کہ جس کو کامیابی سے چلانے کے لیے کسی خاص ڈگری یا ڈپلومے کی ضرورت ہوتی ہے تو اس ڈگری یا ڈپلومہ کا آپ کے پاس ہونا ضروری ہے۔ 10 لاکھ روپے تک کے قرض کے لیے کسی سیکیورٹی کی ضرورت نہیں ہے، جبکہ 10 لاکھ روپے سے زائد کے قرض کے لیے آپ کو سیکیورٹی دینی پڑے گی، جو کہ آپ کی اپنی رہائشی یا کمرشل جائیداد، سونے کے زیورات، یا آپ نے گورنمنٹ کے بانڈز میں اگر کوئی انویسٹمنٹ کر رکھی ہے یا آپ کے پاس کسی کمپنی کے شیئرز ہیں تو وہ بطور سیکیورٹی بینک کو دیے جا سکتے ہیں، بشرطے کہ بینک کے لیے بھی وہ قابل قبول ہو اور آپ کی طرف سے کی گئی سیکیورٹی آپ کے قرض کی رقم کو بھی اچھے طریقے سے کور کر رہی ہے۔ NTN کا ہونا ضروری نہیں ہے، لیکن اگر ہوگا تو آپ کے قرض کی منظوری کے امکانات بڑھ جائیں گے۔ قرض کی رقم اپلائی کرتے وقت آپ ایک ہی بینک سلیکٹ کریں گے، ایک سے زیادہ بینک سلیکٹ نہیں کیے جا سکتے۔ قرض کی منظوری کے طریقہ کار کی اگر بات کی جائے تو سب سے پہلے آپ کے نادرا کے ڈیٹا کی ویریفیکیشن ہوگی۔ بینک کے نمائندگان آپ کے دیے ہوئے موبائل نمبر پر آپ سے رابطہ بھی کریں گے۔ آپ کی بینکنگ سیکٹر کے ساتھ کریڈٹ ہسٹری CIB رپورٹ کے ذریعے چیک کی جائے گی۔ بینک کے نمائندگان اس جگہ کا وزٹ بھی کر سکتے ہیں جس جگہ آپ یہ کاروبار چلا رہے ہیں یا جہاں پر آپ اپنا نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں۔ ساری چیزیں اگر بینک کے لیے قابل قبول ہوئیں تو آپ کے قرض کی منظوری دی جائے گی۔ قرض کی منظوری کے فوراً بعد پہلے آپ بینک کو سیکیورٹی دیں گے۔ اگر آپ کے قرض کی رقم 10 لاکھ سے زیادہ ہے اور ساتھ میں آپ اپنے حصے کی رقم بھی اس بینک میں اکاؤنٹ کھلوا کر جمع کروائیں گے، پھر بینک اپنے حصے کی رقم اس اکاؤنٹ میں جمع کرائے گا۔ اس طرح آپ کو قرض جاری ہو جائے گا۔ جو درخواست پہلے جمع ہوگی اس کی ویریفیکیشن بھی پہلے سٹارٹ ہو جائے گی، اس طرح اس کی منظوری کا عمل بھی پہلے سٹارٹ ہو جائے گا۔ مطلب قرض کی منظوری فرسٹ کم فرسٹ سرو کی بنیاد پر ہوگی۔ انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ نیکسٹ ویڈیو میں میں آپ کو قرض کی درخواست جمع کروانے کے بارے میں بتا سکوں۔ ویورز، میں نے کوشش کی ہے کہ اس لون سے متعلق سادہ آدمی کے ذہن میں آنے والے سوالات کا جواب دے سکوں، لیکن اگر ابھی تک کوئی سوال آپ کے ذہن میں ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے بھی پوچھ سکتے ہیں، اور آپ خود www.samida.org
kamyabjawan.gov.pk پر وزٹ کر کے بھی اس سوال کا جواب تلاش کر سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔